पाकिस्तानी हिस्ट्री के सबसे ज्यादा पुरअसरार शख्स सेठ आबिद हुसैन के साथ अयूब खान के दौर में ऐसा क्या हुआ था कि उन्होंने सोने से लोडेड बहरी जहाज का सारा सोना समंदर में गिरा दिया। क्या वाकई सेठ आबिद ने लंदन की यूनिवर्सिटी में जेर तालीम बेनजीर भुट्टो को चंद मिनटों में अगवा करवाते हुए वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो से बदला लिया था, या ये महज ड्रामा था? 65 की पाक भारत जंग में उनकी क्या कॉन्ट्रीब्यूशन थी? क्या आपके इल्म में है कि पाकिस्तान के सबसे बड़े बिजनेस टाइकॉन सेठ आबिद हुसैन की फोटो करेंसी नोटों पर क्यों ना छप सकी? क्या वाकई भुट्टो को फांसी के फंदे पर चढ़ाने के पसे पर्दा सेठ आबिद ही थे? और हाँ, सेठ आबिद और इमरान खान का एक दूसरे से ऐसा क्या नाता था जिससे तमाम पाकिस्तानी बेखबर हैं? और इमाम मेहदी होने का दावा करने वाली बात असल में क्या थी? तो दोस्तों, आज की वीडियो में स्मगलिंग की दुनिया के बेताज बादशाह और पाकिस्तानी तारीख के ड्रामाई किरदार सेठ आबिद हुसैन की जिंदगी से मुतालिक 30 दिलचस्प फैक्ट्स आप तक शेयर किए जाएंगे। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूं सादिया जफर। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नंबर 1, सेठ आबिद हुसैन पाकिस्तान के किस कदर ताकतवर शख्स थे, इस बात का अंदाजा आप यूं लगा लें कि एक तकरीब में जब खाना खाते हुए सेठ साहब की शेरवानी पर थोड़ा सालन गिर गया तो उस वक्त के सदर पाकिस्तान और आर्मी चीफ जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने आगे बढ़कर अपने रुमाल से उनकी शेरवानी पर लगे दाग को साफ किया था। नंबर 2, सेठ आबिद ने जनरल ज़ियाउल हक को यह ऑफर करवाई थी कि अगर आप पाकिस्तानी नोटों पर मेरी तस्वीर छाप दो तो मैं अकेला ही पाकिस्तान का सारा कर्ज उतार दूंगा। नंबर 3, ये सेठ आबिद हुसैन ही थे कि जिन्होंने शारजा इनिंग्स में जावेद मियांदाद का छक्के वाला बैट 5 लाख रुपए में खरीद कर अपने बेटों को गिफ्ट किया। नंबर 4, सेठ आबिद हुसैन ने अपने बारे में ये बात भी मशहूर कर रखी थी कि जौहरी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को कंटेनर में पाकिस्तान स्मगल करने वाला मैं था। नंबर 5, ज़ियाउल हक के दौरे हुकूमत में जब पाकिस्तान का खजाना खाली हो गया तो उस मौके पर पूरे मुल्क के सरकारी मुलाजमीन को अपनी जेब से तनख्वाहें देने वाले कोई और नहीं बल्कि सेठ आबिद थे। नंबर 6, दुबई में होने वाली एक तकरीब में सदर जनरल ज़ियाउल हक मौजूद थे, जबकि मेजबान सेठ आबिद जनरल ज़िया की तकरीर अभी जारी थी कि सेठ आबिद ने उनसे कहा कि तकरीर लंबी हो गई है, अब आप नीचे आ जाएं, और उनका हाथ पकड़कर उन्हें स्टेज से नीचे ले आए और ज़ियाउल हक मरहूम मुस्कुराते हुए स्टेज से उतर आए। नंबर 7, सेठ आबिद हुसैन के हवाले से बताया जाता है कि 65 की पाक भारत लड़ाई में अमेरिका ने F-86 के पार्ट्स पाकिस्तान को देने से इनकार कर दिया तो उन्होंने ये तमाम पार्ट्स बैरून मुल्क से चोरी छुपे ला करके पाक फजाइया को दिए। नंबर 8, दोस्तों, जिन दिनों फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान सदर पाकिस्तान थे तो उस वक्त सेठ आबिद का शुमार जनूबी एशिया के सबसे बड़े गोल्ड स्मगलर्स में होता था और उनकी एम्पायर सिर्फ एशिया ही नहीं बल्कि मशरिक वुस्ता और यूरोप तक फैली हुई थी। नंबर 9, बताया जाता है कि एक बार फील्ड मार्शल अयूब खान ने सेठ आबिद से फरमाइश की कि वो मेरे बेटे को अपने साथ बिजनेस में शामिल कर लें। सेठ आबिद का इनकार करना मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर को नागवार गुजरा। तब सेठ आबिद को इतना तंग किया गया कि उन्होंने पाकिस्तान छोड़ने में आफियत समझी। उन्हीं दिनों में सेठ आबिद का कराची से दुबई कई मन सोना स्मगल होना था। अभी लॉन्च कराची के पानियों में थी कि सदर अयूब खान को खबर हो गई और फिर लॉन्च का ताकुब किया जाने लगा। वायरलेस पर सेठ आबिद से राबता किया गया तो उन्होंने अपने लोगों से कहा, लॉन्च के शटर खोल दो। उसके बाद अगले लम्हे एक लीवर खींचा गया और कई मन सोना समंदर की तह में चला गया। नंबर 10, सेठ आबिद हुसैन के सियासी शख्सियात के साथ देरीना मरासिम थे। उनके पार्टनर कासिम भट्टी के हवाले से बताया जाता है कि उन्होंने सदर सिकंदर मिर्जा की बीवी बेगम नाहिद को एक तकरीब में लाखों रुपए मालियत का सोने का हार पहनाया था। नंबर 11, इंडियन मीडिया में सेठ आबिद हुसैन के बारे में तब पहली बार खलबली मची कि जब उनके बहनोई को दिल्ली से सोने की 44 ईंटों के साथ गिरफ्तार किया गया। नंबर 12, सेठ आबिद जो कुछ भी करते उनके पास ऐसा करने की जस्टिफिकेशन जरूर होती थी। वो सोने की स्मगलिंग को हराम नहीं समझते थे और उन्होंने कराची के कुछ मदारिस से स्मगलिंग के हक में फतावा जात ले रखे थे। नंबर 13, सेठ आबिद हुसैन ने एक मशहूर सहाफी से इस्तफसार किया था, तुम्हारे अखबार में मेरे बारे में बुरा लिखा जाता है, हालांकि मैं सोने की स्मगलिंग करके मुल्क व कौम की खिदमत कर रहा हूँ। मेरी वजह से पाकिस्तान में बहनों बेटियों की शादी के लिए सस्ता सोना दस्तयाब होता है और आप लोग मेरी तारीफ ही नहीं करते। नंबर 14,
عمران خان لاہور میں شوکت خانم کینسر ہاسپٹل بنانے لگے تو اس کی تعمیر کے لیے سیٹھ عابد حسین نے خطیر رقم عطیہ کی۔ آپ سیٹھ عابد حسین کو شوکت خانم کا سب سے بڑا ڈونر یا فاؤنڈنگ ممبر بھی کہہ سکتے ہیں۔ نمبر 15، کم لوگ جانتے ہیں کہ 90 کی دہائی کے آخر میں جب پی ٹی وی پر شوکت خانم ہاسپٹل کی ٹی وی ایڈورٹیزمنٹ چلتی تھی تو اس دور میں سیٹھ عابد شوکت خانم ہاسپٹل کے ٹی وی اشتہار میں لوگوں سے مدد کی اپیل کرتے ہوئے بھی نظر آئے۔ نمبر 16، 3 دہائیوں تک سمگلنگ کی دنیا کے بے تاج بادشاہ سیٹھ عابد حسین خود بتایا کرتے تھے کہ پاکستان میں کوئی حکومت میری حمایت کے بغیر 24 گھنٹے بھی نہیں چل سکتی۔ سیٹھ عابد کا سونے کی سمگلنگ کا نیٹ ورک پاکستان سے لے کر مڈل ایسٹ اور انڈیا سے یورپ تک پھیلا ہوا تھا اور دنیا انہیں گولڈ کنگ کے نام سے پہچانتی تھی۔ نمبر 17، وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو اور سیٹھ عابد حسین کے مابین لڑائی تب شروع ہوئی کہ جب مسٹر بھٹو نے سیٹھ عابد کے گھر پر ریڈ کرتے ہوئے کروڑوں ڈالرز مالیت کے کرنسی نوٹ، سونے اور قیمتی گھڑیوں کو اپنی تحویل میں لے لیا۔ نمبر 18، کہا جاتا ہے کہ بھٹو صاحب نے سیٹھ عابد سے 5 کروڑ روپے پیپلز پارٹی کے لیے بطور فنڈ مانگے۔ سیٹھ عابد کے بگ نو پر بھٹو صاحب کو غصہ آیا اور انہوں نے سیٹھ عابد کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے۔ بلاخر ایک روز سیٹھ عابد کی بجائے ان کی اکلوتی بیٹی نصرت شاہین کو گرفتار کر لیا گیا۔ جب سیٹھ عابد کو اپنی بیٹی کی گرفتاری کا علم ہوا تو انہوں نے لندن میں زیر تعلیم بے نظیر بھٹو کو اغوا کر لیا۔ سیٹھ عابد کی قید میں بھٹو کی بیٹی تھی اور بھٹو کی قید میں سیٹھ عابد کی بیٹی۔ بھٹو اور سیٹھ عابد میں معاملات طے پا گئے اور یوں بے نظیر اور نصرت شاہین کو چھوڑ دیا گیا۔ یاد رہے کہ بے نظیر بھٹو کے اغوا کی کہانی خود سیٹھ عابد بڑے فخر سے بتایا کرتے تھے، تاہم پیپلز پارٹی والے اس واقعے کا سرے سے انکار کرتے ہیں۔ نمبر 19، دوستو، نواب قصوری قتل کیس میں بھٹو کے خلاف سلطانی گواہ بننے والے فیڈرل سیکیورٹی فورس کے ڈی جی مسعود محمود سیٹھ عابد کے حقیقی برادر نسبتی یعنی سالے تھے، جن کی وجہ سے پاکستان کے سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو پھانسی کے پھندے پر جھول گئے۔ نمبر 20، جنرل محمد ضیاء الحق کے دور میں سیٹھ عابد کی ان سے قربتیں بڑھیں۔ انہوں نے حکومت پاکستان کو اسپتالوں کی تعمیر کے لیے بڑی دریا دلی سے عطیات دیے اور تب سے ان کا امیج گولڈ سمگلر کی بجائے ایک مسیحا کے طور پر بنا۔ نمبر 21، سیٹھ عابد حسین کو زیادہ شہرت تب ملی کہ جب ان کا نام جوہری پروگرام میں سامنے آیا۔ امریکی حکومت نے پاکستان پر ایٹمی ری پروسیسنگ پلانٹ درآمد کرنے پر پابندی عائد کی تو یہ سیٹھ عابد ہی تھے جنہوں نے فرانس سے ایٹمی ری پروسیسنگ پلانٹ بحری راستے سے پاکستان پہنچایا تھا۔ نمبر 22، 90 کی دہائی میں سیٹھ عابد کی پہچان بطور پراپرٹی ٹائکون اور ریل اسٹیٹ ڈیولپر ہوئی۔ ان کی لاہور اور کراچی میں اربوں روپے کی جائیدادیں تھیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پیناما لیکس میں نام آنے کے بعد انہوں نے اپنے اثاثہ جات برٹش ورجن آئی لینڈ منتقل کر دیے تھے۔ نمبر 23، سیٹھ عابد حسین میڈیا اور اخباری نمائندوں سے دور رہا کرتے تھے۔ پاکستانی عوام نے کئی سالوں بعد انہیں سرکاری نشریاتی ادارے پی ٹی وی پر نشر ہونے والے طارق عزیز کے مقبول پروگرام نیلام گھر میں دیکھا تھا۔ نمبر 24، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ سیٹھ عابد حسین نے اپنے دور میں پاکستان پر راج کیا۔ آپ انہیں اپنے زمانے کا ملک ریاض کہہ سکتے ہیں۔ سیٹھ عابد حسین کے بارے میں یہ لطیفہ بہت مشہور ہے کہ ایک مرتبہ وہ دبئی میں کسی شیخ سے جوئے میں بڑی رقم ہار گئے۔ تب شیخ نے سیٹھ عابد کو تانا مارا کہ اتنی بڑی رقم ہارنے کے بعد اب دبئی میں تمہارا گزارا مشکل ہے۔ اس موقع پر سیٹھ عابد نے بلند و بالا ہوٹل کی اوپری منزل سے شہر پر نظر دوڑائی اور شیخ سے کچھ یوں مخاطب ہوئے، آپ کی یہ دبئی کتنے کی ہے؟ نمبر 25، سیٹھ عابد حسین اردو، انگلش، عربی اور پنجابی کے ساتھ ساتھ میمنی زبان ربانی سے بولتے تھے۔ نمبر 26، سیٹھ عابد کا نام نومبر 2006 میں اس وقت بھی خبروں میں آیا تھا جب ان کے بیٹے حافظ ایاز کو ان کے ذاتی باڈی گارڈ نے لاہور میں گولی مار کے قتل کر دیا۔ نمبر 27، سال 1936 میں قصور کے نواحی علاقے میں پیدا ہونے والے سیٹھ عابد حسین 8 جنوری 2021 کو 85 برس کی عمر میں اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ نمبر 28، سیٹھ عابد کے والد پاکستان بننے کے بعد کراچی آباد ہو گئے تھے۔ انہوں نے کراچی کی صرافہ مارکیٹ میں سونے چاندی کا کاروبار شروع کیا۔ پھر کیا تھا، ان کا شمار صرافہ مارکیٹ کے نامور تاجروں میں ہونے لگا۔ نمبر 29، سیٹھ عابد کے والد کے حوالے سے ایسا بھی بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے امام مہدی ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ نمبر 30،
सेठ आबिद को बचपन ही से कारोबार करने का शौक था। उन्होंने कराची के माहीगीरों की मदद से सोने की स्मगलिंग करना शुरू की। फिर कुछ साल गुजरे और आबिद हुसैन की पहचान पाकिस्तान के सबसे बड़े गोल्ड स्मगलर के तौर पर होने लगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप साबिक सदर पाकिस्तान जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक के 30 दिलचस्प हकायक जानना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर क्लिक करें। जनरल आगा खान के बारे में जानने के लिए यहाँ नीचे, और फील्ड मार्शल अयूब खान की डॉक्यूमेंट्री आपको यहाँ मिलेगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, इलेक्शन बॉक्स को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोस को देखते रहें। अल्लाह हाफिज़।